Hi everyone. Section 1, Part 2. As soon as you are licensed, it is important that you keep in contact with us and respond to any letters, emails or other forms of communication. कह रहा है कि as soon as you are licensed, जो ही आपको लाइसेंस मिलता है, it is important that, और ये बहुत important है कि आप keep in contact with us, कि हमारे साथ TFL कह रहा है कि हमारे साथ contact में रहें and respond to any letters, और हमें respond करें any letters, emails or other forms of communication. अगर हम आपको कोई लेटर भेजते हैं, emails or other forms of communication, तो आप हमारे साथ कांटेक्ट में रहें. योर लंडन प्राइवेट हायर ड्राइवर्स लाइसेंस नॉर्मली लास्ट फॉर 3 years. जो आपका प्राइवेट हायर ड्राइवर्स लाइसेंस है, इधर देखें कि ये लंदन प्राइवेट हायर ड्राइवर्स लाइसेंस है, वो नॉर्मली लास्ट रहता है 3 साल के लिए. इफ़ इट इज़ फॉर अ शॉर्टर पीरियड, अगर वो आपको थोड़े देर के लिए देते हैं तो द लेटर दैट कम्स विद द लाइसेंस विल एक्सप्लेन वाई. तो एक लेटर भी उसके साथ होगा लाइसेंस के साथ, जो आपको एक्सप्लेन करेगा, वजाहत करेगा कि क्यों उन्होंने आपको थोड़े टाइम के लिए दिया है. यू शुड कीप योर लाइसेंस एट होम इन अ सेफ प्लेस. आपको चाहिए, यू शुड, ये मस्ट नहीं है, शुड है. यू शुड कीप योर लाइसेंस एट होम इन अ सेफ प्लेस. आपको अपना लाइसेंस सेफ प्लेस पे रखना चाहिए घर में. एंड गिव अ कॉपी ऑफ इट, और आपको देनी होगी इसकी एक कॉपी एनी लाइसेंस प्राइवेट हायर ऑपरेटर, किसी भी लाइसेंस प्राइवेट हायर ऑपरेटर मीन कंपनी जिधर आप काम करते हैं, आप इसकी एक कॉपी उनको देंगे यू आर वर्किंग में, जिसके साथ आप काम कर रहे हैं. इफ़ अ पुलिस ऑफिसर और TFL ऑथोराइज्ड ऑफिसर, अब एक पुलिस ऑफिसर है और TFL ऑथोराइज्ड ऑफिसर है, अगर वो आस्क्स टू सी योर लाइसेंस, अगर वो आपको पूछता है कि उसने आपका लाइसेंस टू सी देखना है, यू मस्ट लेट दैम सी, तो आपको लाजमी है कि आप उसको दिखाएं इट देयर एंड देन और विद इन अ मैक्सिमम ऑफ 7 days. अगर तो आपके पास है तो आपने फ़ौरन उनको दिखाना है, लाजमी दिखाना है. अगर नहीं है देन आर विद इन अ मैक्सिमम 7 days. 7 days में आपने उनको शो करना है. प्राइवेट हायर व्हीकल ऑपरेटर यू वर्क विद मस्ट कीप कॉपीज़ ऑफ योर प्राइवेट हायर व्हीकल ड्राइवर्स लाइसेंस. जो प्राइवेट हायर व्हीकल ऑपरेटर है यू वर्क विद, जिसके साथ आप काम करते हैं, मस्ट कीप लाजमी रखता है कॉपीज़ ऑफ योर प्राइवेट हायर व्हीकल ड्राइवर्स लाइसेंस, आपके लाइसेंस की कॉपी एंड योर DVLA NI EU ड्राइविंग लाइसेंस, और जो आपका लाइसेंस है ड्राइविंग लाइसेंस उसकी कॉपीज़ रखता है. द लेटर डेट कम्स विद योर लाइसेंस, कहता है कि जो लाइसेंस के साथ लेटर आता है कंटेन्स इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अबाउट योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, तो उसमें शामिल होती हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अबाउट योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, आपकी ज़िम्मेदारियों के मतलब इन्फॉर्मेशन होती है एज अ लंदन प्राइवेट हायर व्हीकल ड्राइवर, कि आप एक लंदन प्राइवेट हायर ड्राइवर हैं, व्हीकल ड्राइवर हैं, तो आपके लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, तो वो कंटेन्स करता है लेटर वो सारी इन्फॉर्मेशन इंक्लूडिंग एनी कंडीशंस यू मस्ट मीट, और इसमें जो भी कंडीशंस हैं वो आपको लाजमी मीट करनी होती हैं. इट इज़ इम्पोर्टेंट दैट यू रीड दिस लेटर केयरफुली. आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसको यू रीड दिस लेटर केयरफुली, रीड करें केयरफुली से, एंड मेक श्योर यू अंडरस्टैंड इट, और मेक श्योर करें कि आपने इसको समझ लिया है. इफ़ देयर आर कंडीशंस ऑन योर लाइसेंस, कहते हैं अगर आपके लाइसेंस पे कोई कंडीशंस हैं विच रिक्वायर यू टू प्रोवाइड TFL, और आपको ज़रूरी है कि आपने इसको TFL को प्रोवाइड करनी है विद इंफॉर्मेशन, जो इन्फॉर्मेशन कोई कंडीशंस हैं और आप उन्होंने आपको इन्फॉर्मेशन मांगी है, आपने इसको सेंड करनी है. फॉर एग्ज़ाम्पल इफ़ यू नीड टू प्रोवाइड फर्दर मेडिकल इंफॉर्मेशन, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको ज़रूरत है मज़ीद मेडिकल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने की, दैन TFL मे राइट टू यू टू रिमाइंड यू डैट द इंफॉर्मेशन इज़ नीडेड. तो TFL आपको रिमाइंड भी करवा सकता है कि हमें इस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है. देयर आर फर्दर जनरल कंडीशंस दैट आर लाइसेंस होल्डर्स नीड टू नो, कहते हैं बहुत सारी जनरल कंडीशंस हैं जो आप लाइसेंस होल्डर्स को जानने की ज़रूरत है. दीज आर गिवन बिलो, और ये नीचे दी गई हैं. सबसे पहले है योर प्राइवेट हायर व्हीकल ड्राइवर्स बैज. व्हेन यू गेट योर लाइसेंस यू विल आल्सो रिसीव अ प्राइवेट हायर ड्राइवर्स बैज आल्सो नोन एज फोटोग्राफिक ID. कहते हैं कि जब आप अपना लाइसेंस लेते हैं, रिसीव करेंगे, तो प्राइवेट हायर ड्राइवर बैज आपको साथ मिलेगा, और इसको कहते हैं नोन एज फोटोग्राफिक ID. यू मस्ट वेयर दिस बैज एट ऑल टाइम्स व्हेन यू आर वर्किंग एज अ ड्राइवर. तो आपने ये लाजमी पहनना है बैज एट ऑल टाइम्स व्हेन यू आर वर्किंग एज अ प्राइवेट हायर ड्राइवर, जब आप ऐसा
پرائیویٹ ہائر وہیکل ڈرائیور کے طور پہ کام کر رہے ہیں تو ایٹ آل ٹائمس آپ نے اس کو پہننا ہے. یور پرائیویٹ ہائر ڈرائیورز بیج ڈسپلیز یور نیم. تو اس جو بیج ہے اس پہ ڈسپلے ہوا ہوتا ہے یور نیم, فوٹوگراف, لائسنس نمبر اینڈ دا ڈیٹ یور لائسنس اینڈس, پیریڈ اینڈس, مین کا ایکسپائری ڈیٹ. جو لائسنس کا جو آپ کا بیج ہے اس پہ ڈسپلے ہوا ہوگا آپ کا نام, فوٹوگراف, لائسنس نمبر اینڈ دا ایکسپائری ڈیٹ. ریممبر یور آپریٹر مسٹ گیو پیسنجرز یور نیم. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کا آپریٹر جو ہے نا مسٹ لازمی گیو دیتا ہے پیسنجرز کو یور نیم, آپ کا نام, فوٹوگراف اینڈ وہیکل ڈیٹیلس. دس مینس دیٹ پیسنجرز کین چیک دس انفارمیشن اگینسٹ یور بیج. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیسنجر آپ کی انفارمیشن آپ کے بیج سے چیک کر سکتے ہیں. یو مسٹ ویئر یور بیج وین ایور یو آر ورکنگ ایز اے پرائیویٹ ہائر وہیکل ڈرائیور. تو آپ کو مسٹ بار بار ورڈ آتا ہے مسٹ, یہ ساری چیزیں مسٹ ہیں. تو آپ کو یہ مسٹ بیج جو ہے مسٹ پہننا ہے وین یو آر ورکنگ ایز اے پرائیویٹ ہائر ڈرائیور. جب آپ پرائیویٹ ہائر ڈرائیور کے طور پہ کام کر رہے ہیں, انکلوڈنگ وین یو آر ویٹنگ. اس میں کیا کیا شامل ہے؟ وین یو آر ویٹنگ ٹو ریسیو اے بکنگ. جب آپ ایک بک مطلب آپ کسٹمر بکنگ ریسیو کر رہے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں. آر ٹریولنگ ٹو پک اپ اے پیسنجر. ہر پیسنجر کو پک اپ کرنے جا رہے ہیں. وین یو ویئر اٹ یو مسٹ میک شیور دیٹ اٹ کین کلیئرلی بی سین بائی ادر پیپل. اور ایک اور بات یاد رکھنی ہے کہ جب آپ نے اس کو پہنتے ہیں تو آپ نے مسٹ میک شیور کرنا ہے کہ یہ کلیئرلی نظر آ رہا ہے دوسرے لوگوں کو. دس اپلائز ٹو آل پرائیویٹ ہائر وہیکل ڈرائیورس. یہ تمام پرائیویٹ ہائر وہیکل ڈرائیورس پہ اپلائی ہوتا ہے unless we have given you special permission not to. اگرچہ کہ وہ ان کو اسپیشل پرمیشن دے چکے ہیں. دس از کالڈ این ایگزامپشن, اور اس کو کہتے ہیں ایگزامپشن. ایگزامپشن کا مین ہوتا ہے کہ آپ اگر آپ نہیں پہن سکتے تو اس کی جگہ انہوں نے آپ کو پرمیشن دی ہے, ایک ایگزامپشن نوٹس دیا ہے, تو آپ اس کو وہ ایگزامپشن جو ہے نا اپنے پاس رکھنا ہوتا ہے. ایف وی گیو یو این ایگزامپشن, اگر تو ڈی ایف ایل وی گیو یو این ایگزامپشن, ہمیں ایک ایگزامپشن دیتا ہے, وی ول سینڈ یو این ایگزامپشن نوٹس. تو وہ ہمیں سینڈ کریں گے ایگزامپشن نوٹس. یو مسٹ کیری دیٹ نوٹس ود یو ایٹ آل ٹائمس وین ورکنگ ایز اے پرائیویٹ ہائر ڈرائیور. تو آپ کے لیے لازمی ہے کہ وہ کیری کریں نوٹس جو انہوں نے آپ کو دیا ہے. مطلب آپ اگر بیج نہیں پہن سکتے تو انہوں نے اس کی جگہ آپ کو ایک ایگزامپشن نوٹس دیا ہے, تو وہ جو ایگزامپشن نوٹس ہے وہ آپ کو اپنے پاس رکھنا ہے ایٹ آل ٹائمس وین ورکنگ ایز اے پرائیویٹ ہائر ڈرائیور, جب بھی آپ پرائیویٹ ہائر ڈرائیور کے طور پہ کام کر رہے ہیں. یہ تھا سیکشن 1 پارٹ 2. اور یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے, اگر کسی کو پرابلم ہے گرامر میں تو وہ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے.